अस्सलाम अलैकुम। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत के बाद रूह कैसे पुकारती है। मैयत को सबसे ज़्यादा दर्द कब होता है, मरने के बाद का क्या मंजर होगा। हज़रत ज़ियाद से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैयत पर सबसे ज़्यादा सख्त हालत इस वक्त होती है जब इसको गुस्ल देने वाला इसको नहलाने के लिए आता है, इसकी उंगली से अंगूठी उतारता है, जिस्म से लिबास उतारता है, सर से इमामा जुदा करता है। इसकी रूह बेचैन होकर गिरिया वजारी करती है, जिसकी आवाज़ जिन्नो इंस के सिवा सब सुनते हैं, और कहती है, ए नहलाने वाले, तुझको खुदा की कसम मेरे कपड़े बहुत नरमी से उतारो, क्योंकि मालिकुल मौत के पंजे की तकलीफ से मुझे पूरी तौर पर अभी आराम नहीं मिला है। जब इसको तख्ते पर लेटा कर इस पर पानी डाला जाता है तो रूह चिल्लाती है, ए नहलाने वाले, खुदा के वास्ते मेरे जिस्म को कुव्वत से हाथ ना लगा, क्योंकि वो जान कनी की सख्ती से जख्मी और चूर चूर हो रहा है। फिर जब नहलाकर इसको कफन पहनाते हैं और पाँव की तरफ से बांध देते हैं तो रूह कहती है, ए गुस्ल देने वाले, खुदा के लिए अभी सर की तरफ से मेरे कफन में गिरा ना लगा, ताकि मेरे बीवी बच्चे और तमाम रिश्तेदार दुनिया में आखिरी बार मेरी सूरत देख लें, क्योंकि आज मैं इनसे बिछड़ रहा हूँ और अब क़यामत तक ही मेरी सूरत नहीं देखेंगे। फिर जब इसका जनाजा तैयार करके घर से बाहर निकाला जाता है तो रूह पुकारती है, ए जनाजा उठाने वालों, खुदा के वास्ते अभी इतनी जल्दी ना करना, ताकि मैं अपने बाल बच्चों और अजीज व अकारब से रुखसत हो लूँ। ए जनाजा उठाने वालों, मैं अपनी औलादों को आज यतीम और बीवी को बेवा छोड़कर जा रहा हूँ। खुदा के लिए मेरे बाद इनको तकलीफ ना देना। मैं अपना घर और माल व असबाब दूसरों के लिए छोड़े जाता हूँ। अब यहाँ कभी वापस ना आऊँगा और क़यामत तक किसी की सूरत नहीं देखूँगा। फिर जब जनाजा उठाकर ले चलते हैं तो मैयत कहती है, ए मेरे भाइयों, मैंने आज तक जो माल जमा किया था वो सिर्फ वारिसों के लिए था। आज इनमें से कोई मेरे गुनाहों का ज़रा सा बोझ भी नहीं उठा सकता। हर चीज़ का हिसाब मुझसे लिया जाएगा और मेरे वारिस खाएं और उड़ाएंगे। फिर जब नमाज जनाजा के बाद दफन से पहले कुछ लोग अपने अपने घर जाने लगते हैं तो मैयत कहती है, ए मेरे भाइयों, खुदा के वास्ते अभी से ऐसा जुल्म ना करो। मरने वाला तुमसे मानूस था और तुम दफन से पहले लौटे जाते हो। और फिर जब इसे कब्र में उतारते हैं तो मैयत कहती है, ए मेरे वारिसो, खुदा के लिए तुम मुझको दुआए खैर और फातिहा से ना भुला देना। बुजुर्ग का कौल है कि अगर आखिरत की मंजिलों में से कब्र पहली मंजिल है, अगर इस मंजिल में निजात पाई तो इसके बाद की मंजिलें बहुत आसान हैं, और अगर यहाँ अजाब में मुब्तला हुए तो आगे चलकर इससे ज़्यादा सख्ती होगी। हदीस शरीफ में है कि मुर्दा कब्र में ऐसा है जैसे कोई शख्स पानी में डूब रहा हो और मदद के लिए फरियाद करता हो। मुर्दा हर वक्त अपने माँ बाप, बहन भाई या औलाद और दोस्त वगैरह अपने पसमंदा गान से दुआए खैर और फातिहा का मुंतज़िर रहता है। जब इसको इसके घर वालों की तरफ से कोई तोहफा सवाब पहुंचता है तो वो इसके लिए तमाम दुनिया और जो कुछ दुनिया में है इससे महबूब होता है, और अल्लाह ताला इसके रिश्तेदारों के दुआए खैर के सवाब को कब्रिस्तान वालों पर पहाड़ों के बराबर दाखिल फरमाता है। मौत एक दरवाज़ा है जिसमें सब लोगों ने दाखिल होना है। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब किसी कब्र पर जाते तो इतना रोते कि इनकी दाढ़ी आंसुओं से तर हो जाती। आपसे पूछा गया, आप जन्नत व जहन्नुम का तस्करा करते हैं
تو نہیں روتے مگر قبر دیکھ کر روتے ہیں۔ کہنے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، لہٰذا اگر مرنے والا اس سے نجات پائے تو بعد کے مناظر اس سے کہیں زیادہ آسان ہے، اور اگر اس کی تکلیف سے نجات نہ پائے تو بعد کے مراحل اس سے بہت زیادہ سخت ہے۔ اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد فرمان ہے، میں نے کبھی کوئی منظر نہیں دیکھا مگر قبر اس سے زیادہ سخت ہے۔ کیا ہمارے لیے ان قبروں میں عبرت نہیں ہے؟ دیکھیے، مالدار، فقیر، طاقتور اور کمزور دنیا میں لوٹنے کی خواہش رکھتے ہیں، مال جمع کرنے اور محل بنانے کے لیے نہیں، بلکہ اس لیے کہ کاش ہمیں ایک نماز پڑھنے کی مہلت مل جائے، کاش ہمیں ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے کی فرصت دے دی جائے، لیکن اب تو بالکل ناممکن ہے۔ اب اعمال نامے لپیٹ دیے گئے ہیں، روح جسم سے نکل گئی ہے، زندگی کی مہلت اب ختم ہوئی، اب ہر میت اپنے عمل کی مرہون ہو کر قبر میں پڑی ہے۔ ایک حاجت مند حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر غروب آفتاب کے بعد آیا۔ ابھی اس نے دستک نہ دی تھی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ وہ اپنی اہلیہ سے شکایت کر رہے تھے کہ چراغ کی بتی موتی ہے جو تیل زیادہ استعمال کرنے کا سبب بن رہی ہے۔ حاجت مند نے جو سنا تو وہ سوچتا ہی رہ گیا کہ وہ ایسے شخص سے حاجت پورے کرنے کی کیا توقع کرے جو تیل کے معمولی سے خرچ پر اپنی بیوی کو ڈانٹ رہا ہے۔ اس نے ارادہ کیا کہ حاجت بیان کر کے دیکھوں، شاید میری کچھ مدد ہو جائے۔ دستک سن کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر آئے۔ حاجت مند نے اپنی حاجت بیان کی اور لہجے میں زیادہ زور دیتے ہوئے کہا کہ ضرورت کچھ زیادہ ہی ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کا ہاتھ تھاما، بستی سے باہر لے گئے جہاں آپ کا سامان تجارت بڑی تعداد میں رکھا ہوا تھا۔ فرمایا یہ سب تیری نظر ہے، کیا اس سے تمہاری ضرورت پوری ہو جائے گی؟ وہ شخص حیران ہکا بکا رہ گیا۔ چنانچہ اس نے عرض کیا، حضرت یہ سب کچھ میری ضرورت سے زیادہ ہے۔ امیر المومنین نے فرمایا مجھے خوشی ہے کہ یہ تمہاری ضرورت سے کم نہیں ہے۔ اس شخص نے کہا اے حضرت ایک بات تو بتائیں، چراغ کی بتی موتی ہو جانے پر آپ اپنی زوجہ کو ڈانٹ رہے تھے، حالانکہ چراغ اس قدر روشنی رکھنے میں شاید صرف 1 درہم کا تیل استعمال ہوتا ہے، وہ تو آپ کو گوارا نہ ہوا، اور یہاں ہزاروں کا سامان مجھے بلا تحمل دے رہے ہیں۔ تب آپ نے فرمایا بھائی، چراغ میں تیل کا زیادہ خرچی اللہ کو پسند نہیں، اور مجھے اللہ کے حضور اپنے اعمال کی فکر رہتی ہے، یہاں مجھے فکر اعمال لاحق ہے، اس لیے میں نے غصہ کیا، اور سامان تمہاری ضرورت ہے اسی لیے میں نے تمہیں صدقہ دیا، اس پر اجر کی امید ہے اور وہاں حساب کا خوف ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔